14 मीटिंग्स हैं अपना मोदी की वहाँ पे मुख्तलिफ, और उसमें सबसे पहले एक उसकी अलग मीटिंग है अमेरिकन प्रेसिडेंट से, अलग मीटिंग है अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट से। ये वाहद बंदा है जो तकरीबन दोनों से मिलेगा। और जो चौथी बात जो आपने अमेरिका की बात की, अमेरिका अब आ रहा है अमेरिका, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये नया इत्तेहाद है। हमें इन चीज़ों पर नजर रखनी चाहिए। 14 ऑफिशियल मीटिंग्स हैं। कुछ देर के बाद जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी, उनकी मुलाकात हो रही है अमेरिकन नायब सदर कैमला हैरिस के साथ। वॉशिंगटन में है प्राइम मिनिस्टर मोदी, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो मुलाकात है वो मुलाकात होगी जापान के प्राइम मिनिस्टर से, और फिर उसके बाद उनकी मुलाकात होगी ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर से। ये बहुत बड़ी मुलाकात है। न्यूज़ तो जाहिर है आजकल तो आप जानते ही हैं कि जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, वो जी अमेरिका गए हुए हैं। अब सवाल ये है कि ये मुलाकात क्यों हो रही है? हमारी एक बहुत बड़ी क्वालिटी जो ऊपर वाले ने सिर्फ पाकिस्तानियों में डाली है कि हमारी कितनी भी इंसल्ट करें हमें महसूस नहीं होता। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में स्वागत। आपको पता ही है दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर हैं। अमेरिका पहुंचते ही उनका भव्य स्वागत हुआ। अमेरिका में भारतीय प्राइम मिनिस्टर का शेड्यूल बहुत बिजी है। वो बहुत सारे देशों के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के साथ मुलाकात करेंगे। पाकिस्तानी मीडिया अमेरिका में मोदी जी के इतने बिजी शेड्यूल को देखकर बहुत परेशान दिखाई दे रहा है। प्राइम मिनिस्टर ने अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस से भी मुलाकात की। पीएम मोदी ने कमला हैरिस को भारत आने का न्योता भी दिया। दोनों नेताओं ने संयुक्त रूप से मीडिया को संबोधित भी किया। पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि इस वक्त मोदी साहब अमेरिका में आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं और सभी खबरें उन पर ही चल रही हैं, जबकि हमारे यहाँ मातम छाया हुआ है। मोदी जी का ये ऐतिहासिक दौरा पाकिस्तान को बहुत दर्द देकर जाएगा। So friends, let's start this very interesting video. Thank you so much. अमेरिका और मोदी की मुलाकात होने जा रही है जनाब जो बाइडन से। आपने जो एस्पेक्ट दिया, मगर दूसरा एस्पेक्ट जो है ना वो संजीदा है। एज ए पाकिस्तानी हमें उसको गौर करना चाहिए। तो फिर आप कहेंगे मैं इमरान खान पे तनकीद नहीं कर रहे हैं। खान साहब नहीं गए, खान साहब ने वर्चुअल वहाँ पे स्पीच करनी है। मेरा ख्याल है कि ये जो यूएन होता है ना, ये एक सिंबॉलिक होता है। दुनिया के हेड ऑफ स्टेट्स और हेड ऑफ गवर्नमेंट इकट्ठे होते हैं, और आप जिस तरह हम इंसान एक दूसरे से मिलते हैं, ताल्लुकात इस तरह बनते हैं। मेरा ख्याल है हमने ना जाके ज्यादती की है। 14 मीटिंग्स हैं अपना मोदी की वहाँ पे मुख्तलिफ, और उसमें सबसे पहले एक उसकी अलग मीटिंग है अमेरिकन प्रेसिडेंट से, अलग मीटिंग है अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट से। ये वाहद बंदा है जो तकरीबन दोनों से मिलेगा। और जो चौथी बात जो आपने अमेरिका की बात की, अमेरिका अब आ रहा है अमेरिका, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये नया इत्तेहाद है। ये मैं एक कॉमन सेंस से बता रहा हूँ। ये चाइना की, अगर आप दुनिया का वर्ल्ड मैप देखें आपको समझ आएगी। इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका, ये चार एक नया इत्तेहाद बनना जा रहा है। हमें इन चीज़ों पर नजर रखनी चाहिए। इस लेकिन मलिक साहब, मैं आपने बिल्कुल ठीक कहा। मैं हेनरी 14 ऑफिशियल मीटिंग्स हैं। वालेकुम जी, आपको भी नजर। डॉक्टर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब जो आज बात कर रहे हैं कि तालिबान से डील के लिए नया रवैया अपनाना होगा। जो आलमी दुनिया का रवैया है वही पाकिस्तान का रवैया, किस नए रवैये की वो इस वक्त बात कर रहे हैं? देखिए, अगले 2-4 दिन तो मेरा ख्याल है कि जरा अफगानिस्तान का जो मामला है ये कुछ पीछे इस सेंस में रहेगा। अच्छा, वो जो है वो ये है कि अब से कुछ देर के बाद पाकिस्तान की सियासत जो है वो सारी की सारी वो बाहर दुनिया में होने वाले वाकयात से बराह रास्त इस वक्त मुंसलिक हो चुकी है। चाहे वो खारजा पॉलिसी हो, चाहे वो ये इंटेलिजेंस 5I का मसला हो, क्रिकेट के इश्यूज हो, इकॉनमी हो, चाहे वो जो जितने भी इश्यूज हैं वो सारे के सारे वो रीजनल या ग्लोबल लेवल पे पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के अंदरूनी पॉलिटिक्स पे वो असरअंदाज होने जा रहे हैं। ना सिर्फ पॉलिटिक्स पे बल्कि मईशत पे, बल्कि रियासत पे, और ना सिर्फ पाकिस्तान पे बल्कि कई दूसरी रियासतों पे। कुछ देर के बाद जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी, उनकी मुलाकात हो रही है अमेरिकन नायब सदर कैमला हैरिस के साथ। वॉशिंगटन में है प्राइम मिनिस्टर मोदी, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो मुलाकात है वो मुलाकात होगी जापान के प्राइम मिनिस्टर से, और फिर उसके बाद उनकी मुलाकात होगी ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर से, और फिर उसके बाद कल जो है ये तमाम शख्सियात की पहले तो आपस में मुलाकातें हैं, और फिर ये तमाम शख्सियात की जो है ये प्रेसिडेंट बाइडेन से मुलाकात है। ये वो मुलाकात है जिसको क्वाड का नाम दिया गया है।
اب سوال یہ ہے کہ یہ ملاقات کیوں ہو رہی ہے؟ ایک بڑا اہم سوال ہے جو ساری دنیا کے ذہن میں ہے کہ یہ اچھا میں اس لیے یہ بات کہنے جا رہا ہوں کیونکہ الائنسز بن رہے ہیں اور ٹوٹ رہے ہیں اور بکھر رہے ہیں اور اتحاد اور کولڈ وار شروع ہو گئی ہے اور بڑی جنگیں ہیں، اس میں دوسرے ملک کہاں کس طرح شامل ہوں گے. سوال یہ ہے کہ یہ ملاقات کیوں ہونے جا رہی ہے؟ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی دورہ امریکہ کے حوالے سے جو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور 24 ستمبر کو امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات بھی ہونی ہے. اور یہ صاحب یہ بھارتی وزیر اعظم یہاں جا رہے ہیں، کیا ویسے آپ توقع کر رہے ہیں یہ ملاقات میں ویسے کیا ہونے جا رہا ہے؟ وہ کہتے یہ ہیں کہ یہ بہت بڑی ملاقات ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو سب سے بڑی جو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مودی کا پورا ایجنڈا جو ہے وہ 5 نکاتی ایجنڈا وہ کہتے ہیں، ان کا جو انڈین فارن منسٹری کہتی ہے 5 نکاتی ایجنڈا ہے کہ ہم سب سے پہلے تو ان کو کہیں گے کہ آپ فوری طور پر جو ہے وہ افغانستان کی طرف توجہ دیں اور افغانستان کو روکیں کم از کم اس صورتحال سے جس صورتحال میں ایک دہشت گرد ملک بن سکتا ہے. نیوز تو ظاہر ہے آج کل تو آپ جانتے ہی ہیں کہ جو انڈیا کے پرائم منسٹر ہیں نریندر مودی جی، وہ امریکہ گئے ہوئے ہیں اور وہاں پہ ان کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ انڈین میڈیا دھڑا دھڑ دکھا رہا ہے. تو اگر آپ سوچئے کہ خان صاحب بھی چلے جاتے ہیں امریکہ، ٹھیک ہے مودی جی گئے تو خان صاحب بھی پہنچ جاتے ہیں یہاں سے، عمران خان صاحب، اور وہاں پہ جاتے اور وہاں پہ جا کر انڈیا کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ یو ایس کے پریزیڈنٹ سے ملتے، چائے پیتے، بسکٹ کھاتے، کھانا کھاتے، باتیں کرتے. تو اب ان کے گھر پہ پہنچ کے اگر وہاں پہ وہ انڈین پرائم منسٹر سے ملے اور ہمارے پرائم منسٹر سے نہیں ملے تو بھی ہماری کتنی بےزتی ہو جائے گی. تو ویسے تو خیر ہمارا ماننا یہ ہے کہ بےزتی اتنی ہی ہوتی ہے، یعنی بے عزتی اتنی ہی ہوتی ہے، انسلٹ اتنی ہی ہوتی ہے جتنی آپ محسوس کریں، اور ہم لوگ محسوس نہیں کرتے. ہماری ایک بہت بڑی کوالٹی جو اوپر والے نے صرف پاکستانیوں میں ڈالی ہے کہ ہماری کتنی بھی انسلٹ کریں ہمیں محسوس نہیں ہوتا. تو یہی وجہ ہے کہ ہمیں محسوس تو نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی ہم نے سوچا کہ نہیں، میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو نہیں جانا چاہیے اور انڈین پرائم منسٹر جو ہے وہ آرام سے اپنی میٹنگ کر لیں امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ. ہم پھر کبھی دیکھیں گے، بہت ٹائم پڑا ہوا ہے، پھر کسی اور وقت کسی اور جگہ پہ اگر کوئی میٹنگ ہوئی تو جا کے مل لیں گے. اتنے سارے لوگ گئے تو ہیں، وہ آپ نے دیکھا ہی ہے کہ وہ آفریدی جو ہے شہریار آفریدی، وہ جو جنہیں ایئرپورٹ پہ پکڑا گیا تھا اور پھر کپڑے وپڑے اتار کے ان کا چیک اپ کیا گیا تھا، تو وہ گئے ہیں اور شاہ محمود قریشی صاحب گئے، بہت سے لوگ ہیں. تو عمران خان صاحب بھی جا سکتے تھے، اتنی کون سی بڑی بات ہے. اگر مودی جی جا سکتے ہیں تو ہمارے پرائم منسٹر بھی جا سکتے ہیں. ہم لوگ کوئی ایسے گرے پڑے نہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے نا، یہ سمجھ سمجھیے گا. ویسے مودی جی کی بڑی پکچرز آ رہی ہیں نا کہ یوں جہاز میں بیٹھ کے نا، پلین میں بیٹھ کے پیپرز دیکھ رہے ہیں. تو اس طرح سے نا پیسے کی نمائش نہیں کرنی چاہیے مودی جی. انسان کو آپ جیسے سادہ ہے نا تو اسی طرح کی سادی سی کوئی پکچر آپ دے سکتے تھے، لیکن خیر کوئی بات نہیں.